आदाब, इस्तकबाल है। आप देख रहे हैं प्राइम डिबेट। मैं हूं आपके साथ अबू हुरैरा। कोरोना वायरस ने पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले लिया है। जिंदगी का शायद ही कोई ऐसा शोबा हो जो इस वबा से मुतासिर ना हुआ हो। रोजगार से लेकर तालीमी निजाम तक सभी पर कोरोना का असर पड़ा है। कोरोना के फैलने की वजह से तलबा की तालीम पर इंतहाई बुरा असर पड़ा है और इनके तालीमी मामलात शदीद मुतासिर हुए हैं। मदारिस पर कोरोना की दोहरी मार पड़ी है। एक तो मदारिस में तलबा की तालीम मुतासिर हो रही है और दूसरे इन दिनों मुल्क के तमाम ही मदारिस माली दुश्वारी का भी सामना कर रहे हैं। आज मदारिस के इश्यूज पर या स्कूली जो तालीम है इसी पर हम बात करेंगे। क्या कुछ चैलेंजेस हैं, खासतौर से मदारिस के सामने क्या कुछ चैलेंजेस हैं, तालीम कितना बड़ा चैलेंज है और इसके अलावा कोरोना के इस दौर में जो माली खसारा मदारिस का हुआ है उसकी भरपाई किस तरह से होगी, इसी पर हम बात करेंगे। बहुत खास मेहमान मेरे साथ जुड़ेंगे, लेकिन सबसे पहले यह रिपोर्ट देखिए। कोरोना के मरीजों की बढ़ती तादाद और लॉकडाउन की बढ़ती मुद्दत ने यूं तो जिंदगी के हर शोबे को मुतासिर किया है, मगर हमारा तालीमी निजाम तो तकरीबन मफलूज हो गया है। तालीमी निजाम से मुराद असरी और दीनी तालीम दोनों है। सेव द चिल्ड्रन नामी एक गैर सरकारी तंजीम ने अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे यूनेस्को के जारी किए हुए आदाद-ओ-शुमार की बुनियाद पर एक रिपोर्ट तैयार की है। इस रिपोर्ट के मुताबिक कोरोना वबा से पहले भी दुनिया में हुसूल तालीम की सूरत हाल अच्छी नहीं थी। इसके अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 25 करोड़ या इससे भी ज्यादा बच्चे हुसूल तालीम के निजाम का हिस्सा नहीं थे। अप्रैल में कोरोना के फैलने के बाद तकरीबन 160 करोड़ बच्चे स्कूलों, कॉलेजेस और मदारिस से बाहर हो गए हैं। मुसलमानों के मोहल्लों और गली कूचों में जो छोटे छोटे मकातिब या मुख्तलिफ शहरों में जो मदारिस कायम हैं, वो हमारी दीनी जरूरतों के अलावा तालीमी जरूरतें भी पूरी करते हैं। आवाम के चंदे से चलने वाले मदारिस अब भी कायम हैं। कोरोना के बायस इस बार रमजान की वसूली में भी फर्क पड़ा और अब कुर्बानी से होने वाली आमदनी भी बेयकीनी का शिकार है। ऐसे में छोटे बड़े मदारिस को चलाने में दुश्वारी पैदा हो गई है। जाहिर है कि मदारिस को तालीम के साथ ही माली खसारे का भी सामना है। मदारिस में ज्यादातर तलबा गरीब घरानों से आते हैं, जिनके क़याम-ओ-ताम से लेकर तालीम तक का खर्च मदारिस इंतजामिया ही उठाता है। माह रमजान में साहिब सरवत और अहले खैर हजरात के माली ताउन से ही मदारिस की माली मदद होती है। इस बार लॉकडाउन की वजह से मदारिस के सफीर या जिम्मेदारान चंदे के लिए नहीं निकल सके। कोरोना के दिन ब दिन खराब होते हालात की वजह से माह शव्वाल से मदारिस में शुरू होने वाला तालीमी सेशन भी अभी तक शुरू नहीं हो सका है। सवाल फिर यही है कि इन बेयारो मददगार मदारिस का निगहबान कौन होगा? इस मुश्किल घड़ी में मदारिस के साथ कौन खड़ा होगा? क्या सरकारों को इन मदारिस की मदद के लिए आगे आना चाहिए? कोरोना के सबब तालीम और तालीमी इदारों की सरगर्मियों में पैदा होने वाले तात्तुल पर गौर करते हुए असरी और दीनी तालीम के तमाम पहलुओं पर गौर करना जरूरी है। कोरोना के दौर में मुश्किलात सिर्फ तलबा की तालीम के साथ ही नहीं है, बल्कि कोरोना की वजह से होने वाले लॉकडाउन ने चूंकि माली एतबार से उमूमन लोगों की कमर तोड़ दी है, लिहाजा इंतजामिया की तरफ से असातिज़ा और मुलाजमीन को मुलाजमत से निकालने, इन्हें तनख्वाहों से महरूम रखने और इनमें कटौती करने के वाकयात सामने आ रहे हैं। सवाल यही कि इस मुश्किल घड़ी में हालात से कैसे निपटा जाए, मदारिस और स्कूल के तलबा की तालीम का क्या होगा और सबसे बढ़कर ये कि मदारिस की माली जरूरतों को कैसे पूरा किया जाए। ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज़ 18 उर्दू। तो आज बहुत अहम इश्यू पर हम बात करेंगे कि एक तरफ कोरोना का खतरा लगातार बढ़ता जा रहा है, लेकिन दूसरी तरफ अगर हम बात करें तो जिंदगी का तकरीबन हर शोबा इससे मुतासिर हुआ है। मदारिस के खास तौर से या तालीम की अगर हम बात करें, तालीम का ढांचा बुरी तरह से एक तरह से मुतासिर हुआ है इस कोरोना वबा से। और ऐसे में खास तौर से अगर मदारिस की बात करते हैं तो मदारिस के सामने बहुत से चैलेंजेस हैं। मदारिस आवाम की मदद पर चलते हैं, तो ऐसे में मदारिस के सामने जहां पर तालीम एक बड़ा चैलेंज है, वहीं पर बड़ा चैलेंज जो माली खसारा है या जो उनकी आमदनी है एक तरह से वो रुक गई है। आखिर मदारिस के सामने जो चैलेंजेस हैं इसे किस तरह से पूरा किया जा सकता है? क्या कुछ इसका बदल हो सकता है? किस तरह से मदारिस जो इंतजामिया है वो इस मुश्किल घड़ी को पार कर पाएगा? आज इसी को हम समझने की कोशिश करेंगे। बहुत खास मेहमान मेरे साथ प्राइम डिबेट में जुड़ रहे हैं। बहुत जल्दी
अपने मेहमानों का आपसे तारुफ करा देता हूं। मेरे साथ बहुत खास मेहमान डॉक्टर सैयद जफर महमूद साहब, प्रेसिडेंट हैं ज़कात फाउंडेशन ऑफ इंडिया से। जफर महमूद साहब, न्यूज़ 18 उर्दू में आपका बहुत इस्तकबाल है। इनके अलावा मेरे साथ मुफ्ती उमर आब्दीन साहब, सेक्रेटरी हैं ऑल इंडिया मुस्लिम डेवलपमेंट काउंसिल के, हैदराबाद से मेरे साथ जुड़े हुए हैं। मुफ्ती उमर आब्दीन साहब, आपका भी बहुत इस्तकबाल है। कुछ देर में मेरे साथ कुछ और खास मेहमान के रहमान खान साहब, पीए इनामदार साहब, मौलाना सलमान हुसैनी नदवी साहब भी मेरे साथ इस डिबेट का हिस्सा होंगे। मैं सबसे पहले जफर महमूद साहब आपके पास आना चाहूंगा। जफर महमूद साहब, कोरोना का खतरा बढ़ता जा रहा है और कोरोना वबा से जिंदगी का हर शोबा मुतासिर हुआ है। खासतौर से हम अगर मदरसों की बात करते हैं, क्योंकि मदरसों को सरकारी मदद नहीं मिलती है, मदरसे आवाम की मदद पर ही चलते हैं, तो ऐसे में मदारिस के सामने बहुत से चैलेंजेस हैं और मदारिस के सामने तालीम बड़ा चैलेंज है कि मदारिस में तालीम अब किस तरह से तालीम का सिलसिला जारी रहेगा, और इसके अलावा माली जो खसारा है वो मदारिस का कैसे पूरा होगा। तो सबसे पहले मदारिस की तालीम की बात करते हैं, क्या कुछ चैलेंजेस आप देखते हैं जफर महमूद साहब? जफर महमूद साहब, मुझे सुन पा रहे हैं सर आप? ठीक है, मुझे लग रहा है कि कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम है। उमर आब्दीन साहब, आप तक मेरी आवाज आ रही है? जी आ रही है जी। मैं आपसे शुरुआत कर लेता हूं। जफर महमूद साहब के यहाँ कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम है। मौलाना मुफ्ती उमर आब्दीन साहब, मदारिस के सामने बहुत से चैलेंजेस हैं। तालीम के चैलेंज की अगर हम बात करें, क्योंकि अब कोरोना के बाद अब जो दौर आया वो टेक्नोलॉजी का है और अब ऑनलाइन क्लासेस की बात की जा रही है। मदारिस में जो ऑनलाइन तालीम की अगर हम बात करें तो किस तरह से देखते हैं कि मदारिस की तालीम को आगे किस तरह से बढ़ाया जा सकता है? सबसे पहले मैं न्यूज़ 18 का शुक्रिया अदा करता हूं। बहुत अहम टॉपिक पर आपने एक डिस्कशन रखा। जहां तक कोरोना वायरस और एजुकेशन और उससे आगे बढ़कर मदारिस की बात है, तो इसमें कोई शक नहीं कि कोरोना वायरस ने जिंदगी के तमाम शोबों को मुतासिर किया है। बेरोजगारी, इसी तरीके से तालीम, सेहत और बहुत से सेक्टर्स हैं। तो जहां तक एजुकेशन की बात है, तो पूरे मुल्क का एजुकेशन सिस्टम अभी बिल्कुल मुअत्तल है और स्कूलों पर कुफल लगे हुए हैं, तालीमी इदारे बंद हैं और न जाने ये सूरत हाल कब तक बाकी रहे। WHO की जो अभी ताज़ा रिपोर्ट आई थी, जिसके मुताबिक कोरोना वायरस अभी तक अपने संगीन सतह तक नहीं पहुंचा है, तो इसका मतलब यह है कि अभी कुछ और उफ्ताद और आफत आना बाकी है। हम दुआ करते हैं कि अल्लाह पूरी इंसानियत की हिफाजत फरमाए। जहां तक मदरसों की बात है, तो सबसे पहली चीज यह है कि मदरसा एजुकेशन से वाबस्ता जो तलबा की तादाद है या उनका परसेंटेज है वो बहुत कम है। आप जानते हैं कि मुस्लिम कम्युनिटी का लेस देन 1% वो तलबा हैं जो मदरसों में जाते हैं, लेकिन 99% हमारे तलबा स्कूल्स, कॉलेजेस और मॉडर्न एजुकेशन के इंस्टीट्यूशंस में होते हैं। तो हमें जाहिर है जब एजुकेशन पर सोचना है तो इस बड़ी तादाद को सोचते हुए मदरसे की तरफ आना होगा। और जहां तक मदरसे की बात है, तो मदरसा एजुकेशन का जो बुनियादी मकसद है, जिस ट्रैक से वो आज तक नहीं हट पाए, एक है एजुकेशन और नॉलेज फराहम करना और दूसरे तरबियत यानी कि वैल्यूज फराहम करना। दूसरे इदारे कहां तक ये दोनों टारगेट अपने सर रखते हैं मैं नहीं जानता, लेकिन मदरसों की प्रायोरिटी आज तक इन्हीं दोनों चीजों पर है कि हमें तालीम एज वेल एज तरबियत और ट्रेनिंग बच्चों को फराहम करनी है। तो अब अब इस पैंडेमिक के बाद जो सूरत हाल है, तो उसमें हम अपने आप को तब्दील कर रहे हैं। मैं अल-महदुल आली अल-इस्लामी हैदराबाद से वाबस्ता हूँ, इंस्टीट्यूट फॉर रिसर्च एंड स्पेशलाइजेशन इस्लामिक साइंसेज। तो हमने बिल्कुल स्टार्टिंग में ये इनिशिएटिव लिया कि हम अपनी तालीम को क्लाउड में शिफ्ट करेंगे इन हालात के पेश नज़र। चूंकि दो सिचुएशन होती है, एक वो है जिसमें आपके पास एक से ज्यादा ऑप्शंस हो, तो वहां तो हमें जो प्रॉपर फिजिकल एजुकेशन है उसको हमें अपनाना होगा, इसलिए कि एजुकेशन सिर्फ प्रोवाइडिंग नॉलेज का नाम नहीं है, पंपिंग नॉलेज का नाम नहीं है।
ایک انوائرمنٹ کے ذریعے سے انسان اپنے گرد و پیش سے انسان بہت سیکھتا ہے. تو فزیکل کلاس روم کی جو امپورٹنس ہے اسے کوئی کم نہیں کر سکتا, اور ہزاروں سال سے اس طرح کا نظام چلا آ رہا ہے. لیکن آج کے حالات میں جب ہمارے پاس جو ابھی جو سچویشن ہے وہ دوسری سچویشن ہے کہ ہمیں ایک ہی آپشن ہے, یا تو ہم اس آن لائن کلاس روم کو شروع کریں یا پھر پورے ایجوکیشن سسٹم کو معطل کر دیں. تو ایسی صورتحال میں ہم نے یہ ڈیسیزن لیا کہ ہم آن لائن کلاسز کو, ورچوئل کلاس روم کو ڈیولپ کریں گے اور اس پر کلاؤڈ پر اپنے پورے ایجوکیشن سسٹم کو شفٹ کریں گے. اور مجھے خوشی ہے کہ اب ہندوستان کے کئی ادارے, مدرسے جو ہیں وہ اس ٹریک پر چل پڑے ہیں. ابھی 2-4 روز پہلے لکھنؤ سے خبر آئی کہ وہاں کا سب سے بڑا ادارہ ہندوستان کا دارالعلوم ندوۃ العلماء لکھنؤ, اس نے بھی یہ ڈیسیزن لیا ہے کہ وہ آن لائن کلاسز رکھیں گے, اور اگلے ہفتے وہ اپنے ٹیچرز کی ٹریننگ کے لیے ایک پروگرام انہوں نے رکھا ہے. اور حیدرآباد میں بعض ادارے ہیں وہ حفظ کی ایجوکیشن, حفظ کی تعلیم جو بہت ہی کرٹیکل اور مشکل ہوتی ہے, اور وہاں کنسنٹریشن بہت اہم ہوتا ہے, اسٹوڈنٹ اور ٹیچر کے درمیان کولیبریشن بہت اہم ہوتا ہے. تو ان لوگ یہاں بھی سنا کہ وہ حفظ کی تعلیم آن لائن دی جا رہی ہے. تو یہ ایک اچھا انیشیٹو ہے, اور کوئی بھی یعنی مدارس کا رخ بھی اب ایک نئی ٹیکنالوجی, یا یہ کہا جائے کہ وقت کے ساتھ مدارس بھی ایک طرح سے بدل رہے ہیں. میرے ساتھ کے رحمان خان صاحب سابق مرکزی وزیر ہیں, وہ بھی جڑ چکے ہیں. کے رحمان خان صاحب, آپ کا بھی بہت استقبال ہے نیوز 18 اردو میں. میں سید ظفر محمود صاحب, میری آواز آپ سن پا رہے ہیں سر؟ جی ظفر محمود صاحب میرا ظفر محمود صاحب میرا سوال آپ سے یہی ہے, جس طرح سے ابھی عمر عابدین صاحب بتا رہے تھے کہ کئی مدارس ایسے ہیں جنہوں نے آن لائن یا ورچوئل تعلیم کا ایک سلسلہ شروع کیا ہے, لیکن یہاں پر بڑے جو ادارے ہیں, بڑے جو مدارس ہیں, ظاہر سی بات ہے کہ ان کے سامنے بھی چیلنجز ہیں, لیکن جو چھوٹے مدارس ہیں, جو گلی محلوں میں چلتے ہیں, جو مساجد میں چلتے ہیں, چیلنج تعلیم کا سب کے سامنے. ظفر محمود صاحب جی بالکل. نہیں, پہلی چیز تو آپ یہ سمجھ لیں کہ جو آپ نے فرمایا کہ گلیوں میں چلتے ہیں, چھوٹے وہ مکتب کہلاتے ہیں, وہ مدارس نہیں ہیں. لیکن بہرحال وہ دیٹ از بیسائڈ دی پوائنٹ. لیکن یہ کہ یہ بات آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں کہ جو مدارس کے ذمہ دار جو لوگ حضرات ہیں, ان کو اس بات کو پوری طور سے ریئلائز کرنا پڑے گا, ایکسیپٹ کرنا پڑے گا. باقی دنیا کی طرح باقی دنیا بھی پوری کرونا کی وجہ سے پورا بدل گئی ہے. کرونا آنے کے بعد سے دنیا میں جو نظام ہے دنیا کا, اور دنیا کی جو ترجیحات ہیں, جو پریفرنسز ہیں, وہ بھی بدل گئی ہیں. تو اس کو فوری طور کے اوپر پہچان کر کے کہ بھئی یہ اب نئی ترجیحات ہیں, تو نئی ترجیحات میں آن لائن کلاسز جو ہے وہ اٹینڈ کرنا, آن لائن تعلیم حاصل کرنا, اس کے لیے جو زیادہ تعداد میں کمپیوٹرز خریدنے پڑیں, اور زیادہ اچھی کوالٹی کے جو کمپیوٹر خریدنے پڑیں جس کے اندر کیمرہ بھی ہو, اور ہائی انٹینسٹی کا انٹرنیٹ کنیکشن لینا پڑے, وہ سب لینا بہت ضروری ہے. اس کے اوپر جو ہے وہ پابندیاں ہو سکتی ہیں, اس کے اوپر مینٹرنگ ہو سکتی ہے, مانیٹرنگ ہو سکتی ہے, لیکن وہ انتظامات کرنا بے انتہا ضروری ہے. اگر وہ انتظامات نہیں کیے جائیں, مدارس کو یہ سمجھنا چاہیے کہ جو پہلی وحی میں ذکر آیا ہے قلم کا, وہ آج کا انٹرنیٹ کنیکشن ہے. آج کے زمانے 21ویں صدی میں پوسٹ کرونا ورلڈ میں وہ آج مہیا کرنا ہے طالب علموں کو کمپیوٹر ایکسس, اور کمپیوٹر کے ذریعے, انٹرنیٹ کے ذریعے تعلیم حاصل کرنے کی جو فیسلٹی ہے, جو سہولت ہے, وہ طلباء کو مہیا کرنا. یہ پہلی وحی میں جو قلم کا ذکر ہے اس کے معنی یہی ہے. جو قلم جو عام طور سے لوگ سمجھتے ہیں کہ فاؤنٹین پین یا بال پین کو کہا جاتا ہے, تو وہ اس وقت بھی جب 1400 سال پہلے قلم کا ذکر اللہ تعالیٰ نے کیا پہلی وحی میں, اس وقت بھی قلم, فاؤنٹین پین اور بال پین نہیں تھا. تو قلم کے مطلب ہے ہر وہ ذریعہ جس کے ذریعے کی ہر وہ آلہ جس کے ذریعے کوئی اطلاع ایک انسان سے دوسرے انسان کو یا ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچائی جا سکے. تو مدارس کے ذمہ داران کو سمجھنا ہوگا کہ جو پہلی وحی میں ذکر ہے قلم کا, وہ 21ویں صدی میں انٹرنیٹ کنیکشن ہے,
اور وہ سہولیات مہیا کرنا ہے طالب علموں کو ان کے مدارس میں ہی، ان کے کلاس روم میں ہی، ان کے رومز میں، ان کے ہاسٹلوں میں، ان کے گھروں کے اوپر وہ ساری فیسلٹی مہیا کرنا ضروری ہے، تبھی تعلیم کا اچھا نظام ہو سکے گا۔ تو مدارس کو اس میں بڑھ کے آگے آنا چاہیے، اور اس کو اس میں جو خرچہ ہے وہ باقی خرچے روک کر کے ان کو ترجیحات مان کر کے اس میں خرچہ کرنا چاہیے، انویسٹمنٹ اس میں کرنا چاہیے۔ بالکل ظاہر سی بات ہے کہ وقت کے ساتھ بدلنا پڑے گا۔ مدارس جس خرچ کی آپ بات کر رہے ہیں، جس مدد کی آپ بات کر رہے ہیں، اس پر بھی ہم بات کریں گے آگے، کیونکہ مدارس کے سامنے اب مالی جو ایک مسئلہ ہے وہ بہت بڑا ایشو ہے۔ ظاہر سی بات ہے کہ سرکار ان مدارس کی تو مدد نہیں کرتی ہے، یا سرکار کیوں کرے گی، اس پر بھی ہم آگے بات کریں گے۔ میرے ساتھ ایک اور بہت اہم مہمان پی اے انعامدار صاحب، پریزیڈنٹ ہیں اعظم کیمپس پونا سے، میرے ساتھ جڑ چکے ہیں۔ پی اے انعامدار صاحب، آپ کا بھی بہت استقبال ہے سر نیوز 18 اردو میں۔ میں کے رحمان خان صاحب آپ کے پاس آنا چاہوں گا۔ کہ رحمان خان صاحب، ابھی تک ہم نے اپنے مدارس کو دیکھا یا اسکولی تعلیم کو ہم نے دیکھا کہ ایک روایتی طریقے سے وہ تعلیم کا سلسلہ چل رہا تھا، لیکن اچانک کورونا آنے کے بعد ساری چیزیں ایک تو بند ہو گئیں۔ اب مدارس کے سامنے چیلنج یہی ہے کہ جو طلباء مدارس میں پڑھ رہے ہیں، رمضان سے پہلے جو سیشن جو ایگزام امتحانات ہونا تھا وہ نہیں ہوا، اور عید میں یعنی شوال میں عید الفطر کے بعد نیا سیشن جو شروع ہونے والا تھا وہ ابھی تک شروع نہیں ہوا، تو مدارس کے سامنے تعلیمی چیلنجز بہت زیادہ ہیں۔ دیکھیے، مدارس ہو یا دوسرے تعلیمی ادارے ہو، سب کے سامنے ایک بہت بڑا چیلنج ہے۔ وہ چیلنج کہ کرونا کے وائرس کے بعد مدرسے آن لائن ورچوئل کلاسز نہیں ہو رہے ہیں، یعنی آن لائن کلاسز شروع کیے ہیں بہت سے مدرسے۔ تعلیمی نظام ہی بہت افیکٹ ہوا ہے سارے ہندوستان میں، یہ صرف مدرسوں تک محدود نہیں ہے۔ پہلی بات یہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ میں مدرسوں کو 3 کیٹیگری میں جوڑنا چاہتا ہوں۔ جی، ایک ایسے ہمارے مدارس جو آل انڈیا لیول پر ہیں، جیسا کہ دارالعلوم دیوبند ہے، دارالعلوم ندوہ ہے، ایسے یہ کیٹیگری کی ایک جو ہمارے مدارس ہیں وہ بہت اعلیٰ درجے پہ ہیں، ان کو چاہیے کہ ماڈرنائز کریں، ان کو چاہیے کہ آن لائن کلاسز کریں، اور وہاں ماڈرنائزیشن کی ضرورت ہے۔ اور جیسا کہ دوسرے یونیورسٹیز، کالجز، اسکولز میں جو آن لائن ہو رہا ہے، ان کو بھی کرنا چاہیے، ان کی کوئی مشکل نہیں ہونا چاہیے۔ اگر پہلے سے انتظام نہیں کیے ہیں تو اب کرنا بہت لازمی ہو جاتا ہے۔ دوسری کیٹیگری کے یہ ہیں جو مدارس جو ہیں یہ بڑے بڑے مدارس کے زیر سائے میں چل رہے ہیں، ان کا ہی سلیبس استعمال کرتے ہیں، ان کا ہی طور طریقہ ہے، اور ان کا ایک قسم کا لوز ریگولیٹری میکانزم ہے وہ مدرسوں کا، وہ ایک کیٹیگری، وہ سیکنڈ کیٹیگری میں آتے ہیں۔ سب سے بڑا پرابلم جو ہے، جو مدرسے جو لوئر تھرڈ کیٹیگری میں جو ہر جگہ، ہر گاؤں میں، ہر محلے میں، ہر جگہ جو مدرسے اوپن ہوئے ہیں، ان کا کوئی نظام نہیں ہے، بالکل، اور معلوم نہیں کسی کو کہ کتنے مدرسے ہیں، اور ان کے سامنے یہ سوال رکھا جائے کہ یہ ماڈرنائز کریں، جب ان کی ایگزسٹنس ہی پرابلم ہے، نہ ان کے پاس کوئی انفراسٹرکچر ہے۔ اب کوئی ایک عالم نکلے، وہ گئے کل مدرسہ شروع کر دیے، تو اس طرح کا نظام، ریگولیٹری نظام، یہ 3 تھرڈ لیول کے جو کیٹیگری کے مدرسے ہیں، ان کے سامنے بہت بڑا پرابلم ہے، اور ان کا کوئی ریگولیٹری، کہیں رجسٹر نہیں ہوئے ہیں، کوئی رجسٹر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ان کے پاس کوئی ٹرسٹ نہیں ہے، کوئی آج میں چاہا ایک مدرسہ شروع کر دیا۔ تو اس طرح کے نظام کے اوپر ہم نے غور کرنا بہت ضروری ہے۔ آج ہم جذبات سے ہٹ کر اگر ہمارے مدرسوں کو پوری قوم مل کر ایک ریکنسٹرکشن کرے مدرسوں کے سسٹم کو، یا کہ آج ہم کو مدرسوں میں، ہماری مدرسوں کی تعلیم اہم ہے، اور اس مدرسوں کا رول بہت زیادہ ہے، بہت اہم ہے مسلمانوں کی زندگی میں، تو اس لیے ان کو ہم اسی طرح سے چھوڑ نہیں سکتے۔ ہم کو چاہیے کہ مدرسوں کو، یا ہم کے جو انتظامیہ ہے وہ، اور عوام بھی مل کر، اگر ہم مدرسے سے، ہم چاہتے ہیں کہ مدرسے اچھی طرح سے فنکشن کرے، ان کا بھی ایک مقام بنے، اور ان کے ذریعے سے تعلیم پہنچے، تو ہم کو چاہیے کہ یہ ایک نظام، یہ جو
थर्ड कैटेगरी के मदरसे हैं, इनको कैसे रेगुलेट करेंगे? उनकी कोरोना से तो उनका पूरा एग्जिस्टेंस ही खत्म हो गया है, उनको ना तो बिल्कुल जाहिर सी बात है कि इन मदारिस का अगर कोई एक मुनज़्ज़म एक सिस्टम होता, वेल प्लान्ड तरीके में अगर ये सब होते, तो शायद आज मुश्किलात तो जरूर होती, मुश्किलात तो हर शोबे के सामने है, लेकिन शायद मुश्किलात इतनी ज्यादा नहीं होती या इस मुश्किल का हल ढूंढने में इतनी परेशानी नहीं होती। मैं पीए इनामदार साहब आपके पास आना चाहूंगा। सर, हिंदुस्तान में अगर ऑनलाइन तालीम की बात करें, वर्चुअल तालीम की बात करें, तो मेरे ख्याल से पुणे का आजम कैंपस या आपका जो इदारा है वो शायद एक शुरुआत वहां से हुई थी। आज जिस तरह से हम जिस इशू पर बात कर रहे हैं मदारिस में, क्या आपको लगता है कि रहमान खान साहब जिस तरह कह रहे थे कि तीसरी कैटेगरी के जो मदारिस हैं, जो मकतब हैं, जो गली गली और मोहल्लों में खुले हुए हैं, जो मदरसों में चल रहे हैं, तो इनके सामने अब एक बड़ा मसला पैदा हो गया कि वहां के बच्चों को तालीम कैसे देंगे? नहीं, प्रॉब्लम वो नहीं है जी। प्रॉब्लम पैसे का नहीं है, प्रॉब्लम इंफ्रास्ट्रक्चर का नहीं है। मोबाइल के अंदर गलत चीजें बच्चे देखेंगे जी, और उसके वजह से बच्चे बिगड़ेंगे। ये जो मामला छा गया है दिमाग के अंदर जी, उसके वजह से मदरसे के लोग इस तरीके से सोच रहे हैं कि ये बच्चे उनके नजदीक इस तरीके से न जाएं। सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है, बाकी का सब प्रॉब्लम हल हो सकते हैं। रहमान खान साहब ने जो एनालिसिस किया है 1 2 3 जी, अभी 1 2 भी अभी तक नहीं आ रहे अंदर। बिल्कुल। तो हमारा ये कहना है कि आदम अलैहिस्सलाम के जमाने से आज तक हमेशा जो कुछ भी सामने आया है उसमें अच्छी चीजें भी है, उसमें बुरी चीजें भी है, और दीन भी इसी के लिए आया है। अच्छी चीजों को लो, बुरी चीजों को सिरातल मुस्तकीम पे चलो, सिरातल लजीम को अवॉइड करो। तो हमारा ये कहना है बाकी का रिसोर्सेस का कोई प्रॉब्लम नहीं है। आज एक टीचर 1 लाख मदरसों को पढ़ा सकता है। यानी टेक्नोलॉजी इतनी आगे जा चुकी है, नहीं तो क्या होने वाला है मैं आपको बताता हूँ जी। मदरसे के बच्चों को जंगल में भेज देना पड़ेगा कि इस दुनिया की बातें उनको कुछ नहीं समझेगी। 5000 साल की जो सिस्टम है लिखने पढ़ने की, ब्लैक बोर्ड, चाक, पेन, पेंसिल, नोटबुक, ये सिस्टम जो है ये चली गई, अभी दफन गई है, दफना दी गई है। और हम लोगों को इसको रियलाइज करना पड़ेगा, और यही वक्त है बाकी के लोगों को पीछे छोड़कर हम आगे जा सकते हैं। बहुत अच्छा। क्योंकि मदरसों का जो इंतजाम है इतना परफेक्ट है, टाइम के सिलसिले से, बाकी के सारे डिसिप्लिन के सिलसिले से, एक तरफ दीनी तालीम मिले, एक तरफ दुनियावी तालीम मिले, और इंफॉर्मेशन अभी दूसरों को ला के बताने की जरूरत नहीं, फिंगर टिप्स के ऊपर, हाथ के अंदर इंफॉर्मेशन है। यानी जो मौलाना को भी नहीं मालूम है, हालात के तहत आज आपको दुनिया की सारी चीजें सिर्फ बोलिए आपके हाथ में आ जाती हैं। तो हमारा ये कहना है कि ये मदरसों के जिम्मेदारों ने इस पे डिसीजन लेना चाहिए। रिसोर्सेज प्रॉब्लम नहीं, आप प्लीज समझ लीजिए। बिल्कुल। इस कौम के पास जिनको मदरसे को इस्टेब्लिश करने के लिए लोगों ने मदद की है, गवर्नमेंट के एक पैसे की मदद के बगैर लाखों मदरसे अगर इस्टेब्लिश हो सकते हैं तो आगे चल भी सकते हैं। इतनी ताकत मुस्लिमों के पास है। बिल्कुल। और हमारा ये कहना है कि हम जो स्कूल चलाते हैं, रहमान खान साहब कहिए, तो हम लोग 6 घंटे हमारे पास बच्चे रहते हैं, ये तो 24 घंटे बच्चे उनके पास हैं। सही है। और इसका जबरदस्त तरीके से फायदा हो सकता है, और गलत चीजें ब्लॉक करने का अरेंजमेंट है। आप अगर सचमुच पूछें कि ये वो नहीं चाहते, ऐसा नहीं, उनको ये खौफ है कि बच्चे गलत रास्ते पर न चल जाएं, और उसकी दवा है। लेकिन सर अब तो कोई रास्ता ही नहीं बचा। अब तो टेक्नोलॉजी, मोबाइल, इंटरनेट, लैपटॉप, कंप्यूटर, इसके अलावा तो अब कोई रास्ता ही नहीं बचा है। मदारिस के सामने भी अब कोई रास्ता नहीं है। या हमेशा हमारे पास ऐसा हुआ है, मुझे मालूम नहीं, लेकिन ये कहा जाता है कि जब प्रिंटिंग प्रेस का इजाद हुआ जी, तो हमारे खलीफा ने ये कहा कि वो भाई हराम है, और उसके वजह से हमारा सारा मटेरियल लेके यूरोप के लोग, अमेरिका के लोग आगे बढ़ गए और हमारा मटेरियल लेके,
تو آج ہم لوگوں کو اس بات کے اوپر طے کرنا پڑے گا کہ یہ جو خوف ہے وہ خوف کی بھی دوا ہے، اور اس کے اوپر بحث ہو. ان کو پوچھئے، دیکھیے یہ پیسہ یہ وہ سب جھوٹ ہے. اتنے مدرسے اسٹیبلش ہوئے کس کے پیسے سے ہوئے؟ قوم کے پیسے سے ہوئے نا. بالکل گورنمنٹ نے کون سا یہ دیا؟ نہ جگہ لینے کے لیے پیسے دیے، نہ بلڈنگ بنانے کے لیے پیسے دیے، نہ ٹیچر کے پگار کے لیے دیے، نہ بچوں کے کھانے رہنے کے لیے دیے. سب کمیونٹی کنٹریبیوٹ کر رہی ہے، اور کمیونٹی کو یہ فخر ہے کہ ہمارے مدرسے میں دین کی تعلیم جو ہو رہی ہے اس کے ساتھ دنیاوی تعلیم، ماڈرن ٹیکنالوجی کو ہاتھ میں لے کے اگر ہم کرتے ہیں تو ہمارے ہزاروں سال کا جو بیک لاگ ہے وہ ہم پورا بھر کے نکال سکتے ہیں، آنکھ میں آنکھ ملا کے بات کر سکیں گے. اتنا ہی نہیں، دوسروں کو ہم لیڈ کر سکیں گے. بالکل بالکل. میں مفتی عمر عابدین صاحب، بالکل سر جو باتیں آپ کہہ رہے ہیں میں اسی پر ایک ریئیکشن لے لیتا ہوں. مفتی عمر عابدین صاحب میرے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. مفتی عمر عابدین صاحب، کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ وقت کے ساتھ، جو بات میں شروع سے ڈیبیٹ میں کہہ رہا ہوں کہ وقت کے ساتھ مدارس کو بدلنا ہوگا، اور جس ڈر کی بات پی اے انعامدار صاحب کر رہے ہیں کہ مدارس کا جو انتظامیہ ہے موبائل، انٹرنیٹ، کمپیوٹر، لیپ ٹاپ کو لے کر ان کے ذہنوں میں جو ایک ڈر رہتا ہے، جو خوف رہتا ہے، اب اسے نکالنا ہوگا. اب کوئی آپشن، کوئی چارہ بچا نہیں ہے. جی میں آپ کے سوال کے جواب دینے سے پہلے دو بات کہوں گا. بار بار یہ بات ریپیٹ کی جا رہی ہے. آپ نے بھی کہا اور ہمارے دیگر پینلسٹ نے بھی کہا کہ مدرسوں کو گورنمنٹ سے امداد نہیں دی جاتی ہے. میں یہاں اس بات کی وضاحت کرنا چاہوں گا، مدرسوں کو گورنمنٹس نے، سینٹرل گورنمنٹ ہو کہ لوکل ہو، ان سب نے بہت بار پیشکش کی ہے، لیکن مدرسوں نے اپنا ایک پرنسپل بنایا ہے کہ ہم کسی بھی گورنمنٹ کے سپورٹ کے بغیر اپنے آپ کو اسٹیبلش کریں گے. اور ہندوستان کا یہ بہت ہی سکسیسفل ایکسپیریمنٹ ہے جس کو دنیا کے مختلف ملکوں نے اپنایا، اڈاپٹ کیا، کہ بغیر کسی گورنمنٹ کے سپورٹ کے ہم ایک آزاد ایجوکیشنل سسٹم قائم کریں. تو اس اچیومنٹ کے لیے مدرسوں کو بہت مبارکباد دینی چاہیے. اور ہم محتاج نہیں ہیں، ضرورت مند نہیں ہیں، مانگ نہیں رہے حکومت سے، بلکہ ہم لوگ اوائڈ کرتے ہیں. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ بے شک مسلمانوں نے مدرسے اسٹیبلش کیے اور مسلمانوں نے اپنا پوٹینشیل لگایا، اور اسی کا یہ ریٹرن ملا مسلم کمیونٹی کو کہ آج ہمارے اسکولوں میں ماڈرن ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ دینیات کے لیے ٹیچرز رکھے جا رہے ہیں. وہ مدرسوں کے پڑھے ہوتے ہیں، امام ہوتے ہیں، قاضی ہوتے ہیں، مفتی ہوتے ہیں. تو جو ہمارے ملی مسائل ہیں ان کو سالو کرنے میں مدرسہ پروجیکٹ نے جو کردار ادا کیا ہے وہ بہت ہی تاریخی، یادگار اور قابل شکر گزار ہے. یہ دو باتیں ہو گئی. اب اس کے بعد جو آپ کا سوال ہے میں اس کی طرف آؤں گا کہ بالکل دیکھیے حالات کے مطابق اداروں کو بدلنا چاہیے، افراد کو بدلنا چاہیے، لیکن تبدیلی میں دو چیزیں ہوتی ہیں. ایک ہے اپنی فاؤنڈیشنز پر قائم رہیں. مثال کے طور پر حالات بدل گئے تو اب اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم جتنے ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز ہیں ان میں انجینئرنگ کی تعلیم چھوڑ کر اب صرف میڈیکل کی تعلیم دی جائے، آئی ٹی پروفیشن اور سائنس چھوڑ کر صرف کورونا سے فائٹ کرنے کے لیے ٹیم تیار کی جائے. تو گویا جو انجینئرنگ کالج ہے اس کا اپنا ایک مقصد ہے، میڈیکل کالج کا اپنا ایک مقصد ہوتا ہے. اسی طریقے سے مدرسوں کا ایک اپنا مقصد، ایمز اینڈ آبجیکٹیوز ہیں، ان کے اپنے گولز ہیں. تو ہم اس کو تبدیل نہیں کر سکتے. اگر ہم اس کو تبدیل کریں گے تو یہ ہماری سب سے بڑی ناکامی ہوگی، منہ کے بل گر پڑیں گے. ہاں تو ہمارا مقصد ہے دینی تعلیم اور ایجوکیشن فراہم کرنا، تربیت کرنا. اس کے لیے جو وسائل ہیں، جو میڈیمز ہیں، ان میں ہر دور میں تبدیلی آئے گی. اب دیکھیے ایک زمانہ تھا جب ہندوستان کی فارسی زبان یہاں کی سمجھیے کہ سرکاری زبان تھی، پھر اس کے بعد تبدیلی آئی، اردو آئی اور پھر عربی آئی. تو آپ دیکھ لیں آج مدرسوں کے سلیبس میں ہندوستان کے ایک کونے سے دوسرے کونے تک ہر جگہ انگلش پڑھائی جاتی ہے. یہ الگ بات ہے، معیار کا فرق ہوگا. جیسے انگلش میڈیم اسکولز کے معیار الگ الگ ہوتے ہیں، کانوینٹ اسکول کا الگ ہوتا ہے، آپ کی گلی کے عام اسکول کا جو ہے معیار الگ ہوتا ہے، لیکن پڑھائی جاتی ہے. تو مدرسے والے حالات کے مطابق اپنے آپ کو تبدیل کرتے رہیں. اور ابھی اس پوسٹ کورونا ورلڈ میں
مدرسہ ایجوکیشن کیسا ہونا چاہیے، اس پر خود ہم نے کئی ویبینار کیے ہیں بہت سے علماء اسکالرز کے ساتھ، اور ہم نے اپنے انعامدار صاحب نے اور کے رحمان صاحب نے شاید ندوے کا ذکر کیا، اور میں نے بھی بتایا کہ ندوہ جیسا بڑا ادارہ ہندوستان کا جو لیڈ کرتا ہے اور اس کی اپنی برانچز ہیں پورے ہندوستان میں، اس نے جو ہے ابھی یہ بات فیصلہ لیا ہے کہ ہم نے جو ہے مدارس کے سامنے کورونا کے اس دور میں مالی دشواریوں کا بھی ایک طرح سے سامنا ہے، اس پر بھی ہم بات کریں گے۔ بہت چھوٹا سا بریک لینا ہے، تمام خاص مہمان میرے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، مدارس کے تشخص کی بات کریں گے، اس کے علاوہ جو مالی مسائل مدارس کے سامنے اس پر بھی ہم بات کریں گے۔ چھوٹے سے بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں۔ کورونا کے اس دور میں کورونا کا خطرہ جب بڑھتا جا رہا ہے تو مدارس کے سامنے بہت سے چیلنجز ہیں، مدارس کے طلباء کی تعلیم کا سلسلہ کیسے جاری رہے، اور اس کے علاوہ مدارس کے سامنے جو مالی خسارہ، مالی جو پریشانی، اس مالی خسارے کو کس طرح سے پار کیا جا سکتا ہے، یہ مدارس کے سامنے جو چیلنجز ہیں اسے کس طرح سے نمٹا جا سکتا ہے۔ بہت خاص مہمان میرے ساتھ ڈیبیٹ میں جڑے ہوئے ہیں۔ بریک کے بعد میرے ساتھ مولانا سید سلمان حسینی ندوی صاحب ناظم ہیں جامعہ سید احمد شہید کے، لکھنؤ سے میرے ساتھ جڑ گئے۔ مولانا سلمان ندوی صاحب، آپ کا بھی بہت استقبال ہے نیوز 18 اردو میں۔ میں آپ سے ہی شروعات کرنا چاہوں گا کہ کورونا کے اس دور میں مولانا جو چیلنجز ہیں مدارس کے سامنے، چاہے ہم تعلیم کی بات کریں یا مالی اعتبار سے، کس طرح سے ان چیلنجز کو آپ دیکھتے ہیں؟ دیکھیے، جو بھی چیلنجز ہیں ان کا جس طرح مقابلہ کیا جا رہا ہے اسکول میں، کالج میں، یونیورسٹی میں اور دیگر اداروں میں، اسی طرح مدارس میں بھی ان کا مقابلہ ہونا چاہیے۔ کوئی بھی چیلنج سامنے آ جائے، وہ کورونا کا چیلنج ہو یا اور کوئی صورتحال ہو، ہنگامی صورتحال ہو، تو ہر چیلنج کا مقابلہ کرنا چاہیے اور ہر چیلنج کا حل موجود ہے، قرآن میں موجود ہے، حدیث میں موجود ہے، اور بصیرت اور سوجھ بوجھ کے ذریعے سے آدمی حل تلاش کرتا ہے۔ تو لہٰذا جب تک کورونا کا یہ مسئلہ چل رہا ہے اور اس کی وبا پھیلتی چلی جا رہی ہے، اس وقت آن لائن طریقہ کار استعمال کرنا چاہیے، اور آن لائن تعلیم کی صلاحیت تو استادوں میں منتقل ہونی چاہیے، طلباء کے اندر بھی یہ صلاحیت پیدا کر دینی چاہیے۔ اور ظاہر ہے کہ کہتے ہیں کہ ضرورت ایجاد کی ماں ہے، تو جب حالات سامنے آتے ہیں تو انسان کوشش کرتا ہے، سوچ بچار میں لگتا ہے، اور اس کے بعد مشق کرتا ہے، نئی چیزوں کی مشق کرتا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ مدارس کے طلباء بھی دھیرے دھیرے اس کے بھی عادی ہو جائیں گے، اور اوپن یونیورسٹیز اور اوپن کالج اور اوپن اسکول کا جو تصور ہے، اس تصور کا بھی استعمال ہوگا۔ لہذا طلباء درجے میں موجود نہ ہوں، اپنی اپنی جگہوں پر ہوں، تو تعلیم حاصل کر سکتے ہیں۔ اور رہ گئے مدارس کے اقتصادی مسائل، ان کے لیے بھی یہ چاہیے کہ جو اہل خیر اس کا انتظار کرتے تھے کہ رمضان میں سفیر ان کے پاس پہنچے اور پھر وہ سفیر کو اپنی زکوٰۃ دے یا عطیات دے، اب ان کو چاہیے کہ جب وہ جانتے ہیں کہ لوگ آ نہیں پا رہے ہیں، لاک ڈاؤن کی صورتحال ہے جو ابھی بھی چل رہی ہے اور بڑھتی چلی جا رہی ہے، اس لیے جو حضرات بھی مدارس کا تعاون کرتے تھے ان کو چاہیے کہ وہ آن لائن رابطہ کریں، اور اس کے بعد بینک کے ذریعے سے اپنی رقومات مدرسوں کو منتقل کریں۔ یہ ان کی طرف سے بڑا کار خیر ہوگا، اور بہتر یہی ہے کہ وہ خود آگے بڑھ کر یہ کام کریں، اس کا انتظار مت کریں کہ مدارس کے نمائندے ان کے پاس پہنچے۔ اس طرح سے ہر مسئلے کا حل کیا جا سکتا ہے، کوئی مسئلہ بھی لا ینحل نہیں ہے۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ جو بھی صورتحال اس وقت سامنے ہے، اس صورتحال کا مقابلہ کیا جائے۔ بالکل ظفر محمود صاحب، جس طرح سے مولانا سید سلمان ندوی صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو اقتصادی جو مدارس کے سامنے مسائل ہیں، جو اکنامک جو پرابلم ہے، اس سے جو صاحب خیر حضرات ہیں، صاحب استطاعت جو حضرات ہیں، وہ مالی مدد کریں، لیکن کورونا کے اس وقت میں تو سبھی پریشان ہیں، تمام جتنے شعبے ہیں سبھی کہیں نہ کہیں متاثر ہیں، تو مدارس کے سامنے جو مالی جو مسئلہ، یہ تو بہت بڑا مسئلہ ہے، سرکاریں تو مدد کرنے سے رہیں۔ آپ سے میں یہ عرض کروں کہ آپ کا جو یہ خدشہ ہے تو ظاہر ہے ویل بیسڈ ہے آپ کا خدشہ، کہ جو اب حالات بہت خراب ہیں، جو اقتصادی حالات پوری دنیا میں اور پورے ملک میں خراب ہو گئے ہیں، اس کی وجہ سے سب کے اوپر اثر پڑا ہے، یہ بات تو صحیح ہے، لیکن یہ میں آپ کو عرض کروں کہ جو اچھے مسلمان ہیں، جو اچھے انسان ہیں، وہ ان کے اوپر اس کا فرق نہیں پڑا ہے۔ یہ میں آپ کو عرض کر رہا ہوں،
ज़कात फाउंडेशन ऑफ इंडिया के प्रेसिडेंट की हैसियत से कि हमने भी ये सोचा था कि जो 4 महीने गुजरे हैं इसके अंदर जो है वो लोगों के यहाँ चूँकि इकनॉमिक और फाइनेंशियल तंगी हो जाएगी, इस वजह से गालिबन प्रॉब्लम आएगी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको ये अर्ज़ करूँ कि जो एक वो है कुरान करीम से जो हमें अहकामात मिले हैं उसको हमारे जो साहिब इस्तिताअत लोग हैं वो बहुत अच्छी तरह से समझते हैं। कुरान करीम में ये हुक्म है कि तुम अपने पास सिर्फ उतना रखो जितना तुम्हारी वाजिब ज़रूरत हो, और उसके अलावा जो तुम्हारे पास बचे वो तुम्हारा नहीं, दूसरे को दे दो। तो लिहाजा दूसरे का बड़ा हिस्सा है, तुम्हारा कम हिस्सा है। इसको लोग समझ गए हैं और ख़ास तौर से कोरोना लॉकडाउन के दौरान और ज़्यादा समझ गए हैं, और जो लोग नहीं समझे हैं उनको समझाने की ज़रूरत है। मौलाना सही फरमा रहे हैं। तो इसके ऊपर मिल करके पूरी मिल्लत अगर कोशिश करेगी इंशाअल्लाह तो मदारिस के तलबा को इस सिलसिले में कोई दिक्कत इंशाअल्लाह नहीं आएगी। बिल्कुल। और जहाँ दिक्कत आ रही हो वो आपके ताउन से, आपके मीडियम के ज़रिए हम लोगों तक और लोगों तक जो लोग मुंतज़मीन हैं वो बात पहुँचे तो इंशाअल्लाह उसे मदद की जाएगी। बिल्कुल बिल्कुल। तो लेकिन ये कि किसी भी हालत में ये चीज़ की अहमियत कम नहीं समझी जानी चाहिए। और मैं आपको ये अर्ज़ करूँ बल्कि उससे आगे बढ़ करके ये है कि मदारिस को आपस में जोड़ करके एक इंटरैक्टिव वेबसाइट भी क्रिएट करनी चाहिए। ये बहुत अच्छी बात आपने कही। बिल्कुल, इस पर भी हम बात करेंगे। साहिबान हैं जी वो लोग जी जफर महमूद साहब, ये बड़ा अच्छा आपका मशवरा, इस पर भी हम बात करेंगे। मैं के रहमान खान साहब को भी डिबेट में जोड़ लेता हूं। के रहमान खान साहब, जब आपकी सरकार थी, आप खुद मरकजी अक़लियती वजीर थे, उस वक्त आपने कहा था कि मदारिस का जो अमला है, जो असातिज़ा, उन्हें खुद कफील होना चाहिए। आप लोगों ने एक शुरुआत की थी, लेकिन उसके बाद ये सिलसिला मुनक़ते हो गया। अगर आज हमारे मुल्क के मदारिस खुद कफील होते, असातिज़ा खुद कफील होते, तो शायद इतना बड़ा मसला नहीं होता। सही कहा, जैसा कि अभी मौलाना सलमान नदवी साहब ने कहा जी कि हमको मदरसों को भी वक्त के साथ टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करना पड़ेगा। टेक्नोलॉजी के ज़रिए से जो तालीम को हम पहुंच सकते हैं, जैसे ऐसे ऑनलाइन भी एजुकेशन को हम लाना पड़ेगा। दीन को अगर दीनी तालीम देना है तो हमको मॉडर्नाइजेशन तरीका ये नहीं कि जैसा कि मुफ्ती साहब ने कहा हमें हमारे बेसिक प्रिंसिपल को छोड़ने की जरूरत नहीं। मदरसों का जो वजूद है वो बाकी रहेगा, मगर सिस्टम में हमको कुछ तब्दीली लाना पड़ेगा। यानी मैनेजमेंट के सिस्टम, जैसा कि मौलाना ने कहा, कारपोरेट निजाम यहां भी लाना चाहिए। आज हमारे पास कोई निजाम नहीं है मदरसों की। अगर मैं इसीलिए कहा मदरसों को 3 कैटेगरी में मैंने डिवाइड किया। आज मुश्किल सबसे ज्यादा हजारों लाखों बच्चे ये पहली और दूसरी कैटेगरी में नहीं, तीसरी कैटेगरी में, क्योंकि मदरसों की गुर्बत की वजह से और दूसरी तरफ से 7 या 8 साल के बच्चे को हम ये छोटे छोटे मदरसों में दाखिला करते थे मजबूरी से। अगर उसका कोई उसमें कसूर नहीं है, अगर वो क्या आलिम बनना चाहता है या अपनी जिंदगी का कौन सा है, इसीलिए कहते हैं कि मदरसों में भी ये इंतजाम होना चाहिए कि 10+2 ये बेसिक ह्यूमन रिक्वायरमेंट है, ह्यूमन राइट है कि एक बच्चे को 10+2 तक इल्म हासिल करना चाहिए। आज अगर हमारे मदरसे इसको अडॉप्ट कर ले दीनी तालीम के साथ साथ ये 10+2 भी एजुकेशन का इंट्रोडक्शन कर दे, वॉलंटरी तरीके से करे या और किसी से तरीके, यानी माली सवाल नहीं। जैसा कि नामदार ने कहा हमारे पास वसाइल हैं मगर इंतजाम नहीं है, सिस्टम नहीं है। अब जैसा कि इन्होंने कहा कि हम एक वेबसाइट के तरीके से हम इनको जोड़ेंगे, बिल्कुल कहां कैसा जोड़ेंगे, कौन जोड़ेगा, ये जिम्मेदारी कौन लेंगे, कौन सा इदारा लेगा, कौन सा सिस्टम होगा, क्योंकि हर चीज के लिए देखिए एक रेगुलेटरी सिस्टम होना चाहिए, चाहे छोटा हो, घर हो, फैमिली हो या और को गवर्नमेंट हो, एक रेगुलेटरी सिस्टम होना चाहिए। उसके बगैर कोई काम नहीं कर सकते। बिल्कुल जाहिर सी बात है, एक मुनज़्ज़म एक मंसूबे के तहत काम किया जाए। मैं पीए इनामदार साहब आपके पास आना चाहूंगा। जो बात अभी के रहमान खान साहब, मौलाना सलमान साहब या इसके अलावा जफर महमूद साहब ने कही कि
मदारिस जाहिर सी बात है उनका अपना एक तशख्खुस है, उनकी एक पहचान है, लेकिन इनके सामने हमेशा जो मसला आता है वो इसी बात का आता है कि इनका कोई मुनज़्ज़म मंसूबा या मुनज़्ज़म बॉडी इनके सामने नहीं है, कोई रोड मैप इनके सामने नहीं होता है। आपको एंडोर्स करता हूं, रहमान खान साहब को भी मैं एंडोर्स करता हूं जी। इन मदरसों से अभी तक कितने बच्चे बाहर निकले रहेंगे? करोड़ों बच्चे बाहर निकले हुए हैं। सही। उनकी फाइनेंशियल पोजीशन क्या है? अगर उनकी फाइनेंशियल पोजीशन, मैं ये नहीं कहता कि करोड़पति हो लेकिन मजबूर न हो, ये मजबूरी वहां से जब शुरू हो रही है, वरना ये बच्चे भी मदरसे को मदद करते। हमारा ये कहना है कि हम लोगों को मदरसे में 2 तब्दीलियां करनी चाहिए, उनके प्रोग्राम को बिल्कुल धक्का नहीं लगाते हुए। एक, अमल वाले इस्लाम को बताने के लिए उनको एक 6 महीने का ट्रेनिंग देना चाहिए उनके कोर्स के पीरियड में ही, कि जाके किराना दुकान के अंदर, दूध के दुकान के अंदर, इधर उधर जाके ये बच्चे प्रैक्टिस करें और बताएं अमल वाला इस्लाम क्या है। अमल वाला इस्लाम के लिए प्रैक्टिकल ट्रेनिंग का एक हमको वहां पे इंतजाम करना पड़ेगा आखिरी के 6 महीने, जैसा MBBS होने के बाद में इंटर्नशिप रहती है जी, कि इसी तरीके से आज हो रहा है क्या है, दीन वाला इस्लाम दीन के लोगों को ही मालूम है। नॉन मुस्लिमों के सामने हम किस तरीके से पेश आ सकते हैं और वो दुनिया देख रही है। दूसरी चीज हमारी ये कहना है कि जैसा अभी रहमान खान साहब ने कहा है, एडिशनल कोई तालीम अगर हम देते हैं जी, तो फाइनेंशियल मजबूरी इन बच्चों की कम हो जाएगी। आज मस्जिद के अंदर मौलाना की हालत क्या है, पेश इमाम साहब की, तो ये मजबूरी अगर हम दूर कर सकते हैं तो थोड़ा एडिशनल उनको कुछ देना चाहिए। इसके लिए नहीं कि वो दीन के रास्ते को छोड़ के दूसरा काम करे, लेकिन दीन के रास्ते के ऊपर ताकत के साथ काम करने के लिए उनको करना पड़ेगा। बिल्कुल। और ये कोर्स अगर हम इंक्लूड करते हैं, और मैं इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं फाइनेंशियल कोई कमी है, इस कौम ने गवर्नमेंट के मदद के बगैर 1 लाख मदरसे अगर ठहरा किए हैं और सारे इंतजाम के साथ में, और इस मुल्क पे उपकार किया हुआ है, क्योंकि ये मदरसे में ये बच्चे अगर नहीं आते तो एक भी गांव में इनको किसी को चैन से सोने को नहीं मिलता, सब लोगों को, क्योंकि यहाँ पे सिरातुल मुस्तकीम पे चलने वाले बच्चे आ गए हैं और बहुत से लोगों को सिरातुल मुस्तकीम पे चलने के लिए एडवाइस भी कर रहे हैं और करवा भी रहे हैं। बेशक। लेकिन फाइनेंशियल पोजीशन मैं चाहता हूं अगर इनकी इंप्रूव होना है और अमल वाला इस्लाम हम दुनिया के सामने, गैर मुस्लिमों के सामने अगर हम पेश करें तो ये दूसरे दुकान ये जो खोल के बैठे हैं वो दुकानें अपने बंद करेंगे और सारे ग्राहक अपने बच्चों के पास आएंगे। और थोड़ा ये एंगल उसके साथ में अगर हम रखते हैं तो मुझे लगता है कि हम जो है गारंटेड हम सक्सेसफुल हो सकते हैं। बिल्कुल। हालात के तहत जो मदरसों का ट्रेनिंग था वो ठीक है, लेकिन बदले हुए हालात के अंदर अभी कौन से मौलाना ऊंट के ऊपर या घोड़े के ऊपर मस्जिद को नमाज पढ़ाने में आते हैं? नहीं, सही है, सही बात है आपकी कि हालात के हिसाब से तो बदलना पड़ेगा, बदलना है, बिल्कुल हुए हैं। बिल्कुल। हमारा ये कहना है कि यहाँ पर भी और थोड़े जो 5000 साल का जो शिफ्ट हुआ है उसको जल्दी पकड़ लेना पड़ेगा और आगे बढ़ के हम निकल चले जाएं। बिल्कुल बिल्कुल। मैं मुफ्ती उमर आब्दीन साहब बहुत छोटा सा एक रिएक्शन चाह रहा हूं कि जितने पैनलिस्ट हैं सभी का यही मानना है कि अब वक्त के साथ सिस्टम को अपग्रेड करना होगा। अगर सिस्टम को अपग्रेड करेंगे तो जो मदरसों के माली जो खसारे की बात होती है या जो मसाइल की बात होती है उस पर भी काबू पाया जा सकता है। देखिए अबू हुरैरा साहब, मैं मदरसों से भी एसोसिएटेड हूं और स्कूलों से भी। अभी जो सिचुएशन है वो इक्वली दोनों के लिए चैलेंजिंग बना हुआ है। स्कूलों की सूरत हाल ये है कि कई स्कूल के टीचर्स जो है अनएम्प्लॉयमेंट की वजह से खुदकुशी के केसेस आ रहे हैं और हम लोग रिलीफ का भी काम कर रहे हैं बहुत से इदारों में। तो ये एक इक्वली चैलेंज है दोनों के लिए। मदरसों की जहां तक बात की जाए, अगर उनकी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी की तरफ आप तवज्जो देना चाहते हैं
تو دو چیزیں، ایک تو ظفر محمود صاحب نے بہت اچھی بات کہی کہ اب ہم آن لائن فنڈنگ کا جو سسٹم ہے اس کو ہم اگر اڈاپٹ کرتے ہیں تو بہت آسانی سے پروموٹ کیا جا سکتا ہے، آپ کا میسج ماس لیول تک ہم پہنچ سکتے ہیں. ایک چیز یہ ہے. دوسری چیز جو اسی کے ساتھ ساتھ ہے وہ یہ ہے کہ مدرسوں میں اسکل لیبس قائم کیے جائیں. اچھا، میں جب اسکل کی بات کر رہا ہوں تو اس سے مراد میری یہ نہیں ہے کہ کارپینٹر بنا دیا جائے، الیکٹریشین بنا دیا جائے. آج 99 اسکلس ہیں جو اسکولوں میں اڈاپٹ کی جا سکتی ہیں کسی بھی اداروں میں. مثال کے طور پر ابھی جو کورونا وائرس کے بعد جو دنیا میں جن چیزوں کی بہت زیادہ ضرورت پیش آ رہی ہے وہ ہے ویب ڈیزائننگ کا کام. تو اس طرح اگر ہم ٹیکنالوجی سے ریلیٹڈ یا اس طرح کے ریسپیکٹڈ جو شعبہ حیات ہیں ان کے لیبس اگر ہم مدرسوں میں قائم کر لیں تو اس سے بھی مدرسوں کو بہت فائدہ ہو سکتا ہے. ایک چھوٹا سا مشورہ میں ایک اور ایڈ کروں گا. یہ بھی پرپوزل بہت اچھا ہے کہ دیکھیے ہر مدرسے کے پاس اگر آپ تھوڑی سی جگہ نکال کر اس میں صرف جو ڈسپوزل سامان ہوتا ہے، مثال کے طور پر گلاس ہے، ٹیشو پیپر ہیں، ان کی اگر انڈسٹری قائم کی جائے تو یہ بہت کم لاگت میں قائم کی جا سکتی ہے. بہت کم، یعنی 5-6 لاکھ میں ایک چھوٹی سی انڈسٹری قائم کی جا سکتی ہے اور اس کا ٹرن اوور اتنا ہوتا ہے کہ ایک مدرسہ اپنے تمام تر اخراجات اٹھا سکتا ہے. تو یہاں پر دو ذمہ داری ہے، ایک طرف تو قوم کو بالکل اب وقت کے ساتھ بدلنا ہوگا اور جو مین اسٹریم ہے اس میں مدرسوں کو بھی ایک طرح سے آنا ہوگا. میں مولانا سید سلمان حسین ندوی صاحب آپ کے پاس آنا چاہوں گا. مولانا مجھے بالکل بہت اچھے سے یاد ہے کہ جامعہ سید احمد شہید کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو شاید ہندوستان میں پہلا ادارہ ہوگا جہاں پر منی IIT کا قیام آپ نے کیا تھا، عربک میڈیم کا قیام آپ نے کیا تھا تاکہ آپ کے بچے اگر گلف میں جائیں تو زبان سے انہیں کوئی پریشانی عربک زبان سے نہ ہو. تو یہ ساری چیزیں بہت پہلے آپ نے شروعات کی تھی اور وہی چیز دیکھیے ابھی بھی اسی کی مانگ کی جا رہی ہے کہ وقت کے حساب سے مدارس کو بدلنا ہوگا تاکہ اس طرح کے جب حالات ہوں تو مدارس کا جو انتظامیہ اسے پریشانی نہ ہو. جی ہاں، جہاں تک میرا تعلق ہے میرا یہ کہنا ہے کہ مدرسوں کی تعلیم ایسی ہونی چاہیے کہ جس تعلیم میں اور اسکول کی تعلیم میں فرق نہ ہو. اسکول کی تعلیم اور مدرسے کی تعلیم کو باہم اس طرح سے باہم آمیز کر دیا جائے کہ دونوں اس میں پڑھنے والے دو الگ الگ نسلوں کے افراد نہ ہوں، بلکہ صرف اسپیشلائزیشن کا جو دائرہ ہوتا ہے وہ بھی جو 10ویں کے بعد یا 12ویں کے بعد ہوتا ہے اس میں ٹھیک ہے ان کے الگ الگ اسپیشلائزیشن کے شعبے ہوں، لیکن اس سے پہلے کم از کم 10ویں تک مشترک تعلیم ہونی چاہیے. ہر مدرسے میں وہ تعلیم بھی ہونی چاہیے جو کسی اسکول میں ہوتی ہے. اور سن 1950 کے لگ بھگ مولانا مناظر احسن گیلانی صاحب نے یہ نظریہ پیش کیا تھا کہ 10ویں تک مشترک تعلیم ہو اور اس کے بعد پھر جس کو شریعت کی فیکلٹی میں داخل ہونا ہے وہ وہاں داخل ہو جائے، جس کو کسی اور فیکلٹی میں داخل ہونا ہے، کسی اور کالج میں داخل ہونا ہے وہاں داخل ہو جائے. اس کے اندر ہندی کی صلاحیت، انگریزی کی صلاحیت اور اردو اور عربی کی صلاحیت اتنی ہونی چاہیے کہ وہ 10ویں کے بعد وہ کسی عصری کالج میں بھی جا سکتا ہو. ایک تو بات یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں جو بدلنا ہے وہ اس طرح بدلنا ہے کہ ہم جتنا زیادہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کی طرف جائیں گے اتنا ہی زیادہ ہم ایکٹیو ہوں گے، کامیاب ہوں گے، مؤثر ہوں گے، مفید ہوں گے. اس لیے کہ جہاں تک صحابہ کا تعلق ہے، وہ صحابہ کے جو حضور کے مدرسے میں پڑھتے تھے، حضور کے اسکول میں، حضور کے کالج میں، حضور کی یونیورسٹی میں، ان میں تاجر ہوتے تھے، کاشتکار ہوتے تھے، صنعتکار ہوتے تھے. وہاں وہ ڈیپینڈنٹ نہیں تھے اس پر کہ وہ مدرسے کے ذریعے ہی سے اپنی کمائی کریں گے. ابو بکر ہو یا عمر ہو یا عثمان ہو یا علی ہو یا دیگر حضرات ہو، سب نے اپنی کمائی کا دائرہ الگ رکھا تھا. تجارت کرتے تھے، بزنس کرتے تھے، ایکسپورٹ امپورٹ کرتے تھے. اور دوسری طرف مدینہ منورہ کے قبیلہ اوس اور قبیلہ خزرج کے لوگ اپنی زراعت میں، کاشتکاری میں لگتے تھے. وہیں پر بہت سے ایسے لوگ تھے جو صنعتکار تھے، جن کے پاس ٹیکنک تھی. کوئی لوہے کا سامان بنا رہا تھا، کوئی لکڑی کا سامان بنا رہا تھا، کوئی مٹی کا سامان بنا رہا تھا. لیکن مولانا جو کورونا کے اس وقت میں جو مالی پریشانیاں یا جو مالی مسائل مدارس کے سامنے ہیں، اس کے لیے جس طرح سے ظفر محمود صاحب نے بھی کہا یا پی اے انعامدار صاحب نے کہ ایک سسٹم ہونا چاہیے، کیا آپ محسوس کرتے ہیں کہ واقعی میں ایک کمی ہے مدارس انتظامیہ کے سامنے؟ اگر کوئی اس طرح کا سسٹم ہوتا تو شاید آج اتنے مسائل مدارس کے سامنے نہیں ہوتے.
हाँ, अगर मदारिस अपने पुराने दौर की तरफ चले जाएं, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर और खुलफाए राशिदीन के दौर की तरफ चले जाएं, तो वो खुद कफील हो जाएंगे, वो मौसर होंगे, वो एक्टिव होंगे, वो फाते होंगे। सारी कमी पैदा हुई है उस वक्त से जब मुसलमानों ने अपने अहद रफ्ता को छोड़ दिया है, और जब वो आगे बढ़े और गड्ढों में गिरते चले गए, नकल की कभी मशरिक की, नकल की कभी मगरिब की, तो मशरिक ने और मगरिब ने उनको सिर्फ गढ़े दिए, खंदकें दी। जरूरत इस बात की है कि वो कुरान और सुन्नत की तरफ वापस चले जाएं। जब वो उधर वापस चले जाएंगे तो वो खुद कफील बन जाएंगे, अपने पैरों पर वो खड़े हो सकेंगे, और वो मदरसे को या मस्जिद को या मदरसे से फारिग होने को कमाई का जरिया नहीं बनाएंगे। ये जो मसला है कि बारी बारी पढ़ने वाले भी आया करते थे, और इसी तरह पढ़ाने वाले 24 घंटे के मुलाजिम नहीं होते थे। दीन इतनी तफसील नहीं चाहता, दीन के मसाइल थोड़े से हैं, थोड़ी सी पढ़ाई से काम चल सकता है। ज्यादातर जरूरत है एक्टिविटी की, जरूरत है टेक्निक की, जरूरत है टेक्नोलॉजी की, जरूरत है जिंदगी में बिल्कुल तालीम के साथ उसे प्रोफेशनल लाइफ में भी अब एक तरह से मदारिस को जोड़ना होगा। मैं जफर महमूद साहब, जो चीज आपने कही थी, हालांकि मैंने उस पर तमाम पहले से रिएक्शन दिया, लेकिन मैं अब आपका रिएक्शन चाह रहा हूं। जो आपने कहा था कि एक मुनज्जम मंसूबा या सिस्टम मदारिस के पास आज भी नहीं है। जफर महमूद साहब, आप तक आवाज आ रही है मेरी? जी जी फरमाएं। मेरा सवाल यही था, जो बात मैंने जहां पर आपको रोका था कि आपने कहा कि तमाम मदारिस का एक सिस्टम होना चाहिए, मुनज्जम, पूरे हिंदुस्तान के जितने मदारिस हैं इनकी एक चेन हो, एक जंजीर हो, और ये सब एक मुनज्जम तरीके से उससे जुड़े हों, ताकि जब कोरोना जैसी इस तरह की वबा या इस तरह के मसाइल जब सामने आए तो सब उससे निमट सकें इस मसले से आसानी के साथ। हेलो हेलो जी जी हेलो, मुझसे फरमा रहे हैं आप? जी जी बिल्कुल जफर साहब, आपसे ही सवाल है। हेलो हेलो जी जफर महमूद साहब सुन पा रहे हैं? ठीक है, इनामदार साहब मेरी आवाज आप तक आ रही है? yes. जी पीएम इनामदार साहब, जिस सिस्टम की बात हम लोग कर रहे हैं कि मदारिस के सामने एक मजबूत सिस्टम होना चाहिए, तमाम मदारिस एक दूसरे से जुड़े हुए हों, ताकि किसी के सामने अगर कोई मसला, कोई मसाइल, माली मसाइल, तालीमी मसाइल हो तो सब मिल बैठकर उस मसले का हल निकाल सकें। देखिए, मॉडर्न टेक्नोलॉजी हर मौलाना के हाथ में मोबाइल आके हो गई है। बिल्कुल। और उसके आगे की अगर कोई चीज बच्चों तक पहुंचाकर हम सब मिल के एक चीज आगे बढ़ाएंगे तो उसमें कुछ ये है नहीं। सही। तिजारत की बात हम कर रहे हैं, हमारे सारे हुजूर से देख के सारे खलीफा, सारे सब तिजारत, इंपोर्ट एक्सपोर्ट दुनिया को सिखाने वाले हम लोग। सही। इंपोर्ट और एक्सपोर्ट क्या चीज है दुनिया को पहली बार सिखाने वाले सब हम लोग थे। तो मैं चाह रहा हूं कि हम लोग इन दोनों चीजों को मिलकर अगर आगे बढ़ाते हैं और इसके लिए आप टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं तो कम मेहनत में ज्यादा रिजल्ट आएंगे। बिल्कुल। और हम जिस तरीके से आज कहाँ बैठे हुए हैं, लेकिन एक दूसरे से बात कर रहे हैं, एक दूसरे के तबादुले ख्याल कर रहे हैं, अपने एक्सपीरियंस को शेयर कर रहे हैं। तो मेरा ये कहना है कि हम लोगों को पहले ये डिसीजन लेना पड़ेगा कि मॉडर्न टेक्नोलॉजी को अपना कर हम लोगों को आगे बढ़ने का डिसीजन लेना पड़ेगा। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और ये बच्चों तक पहुंचाना पड़ेगा। बिल्कुल। और उससे जो तब्दीलियां आएगी, जी जी, और हमारा जो बैकलॉग है नॉलेज के सिलसिले से, वो बैकलॉग भी पूरा हो जाएगा। बिल्कुल बिल्कुल। जफर महमूद साहब भी मेरे साथ जुड़ गए। बहुत छोटा सा एक कमेंट, बिल्कुल टाइम नहीं बचा है। जफर महमूद साहब, जो माली मसला मदारिस के सामने, इसे किस तरह से हल किया जाए? जी जी नहीं, माली मसले के लिए तो अकाबिरीन मिल्लत को बैठ करके जो है आपस में डिस्कशन करके और फंड्स को ट्रांसफर करना पड़ेगा। ऐसी कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। फंड्स की अवेलेबिलिटी की छोटे मदारिस के सामने दिक्कत तो है जफर महमूद साहब, बड़े जो इदारे उनके सामने भले कुछ दिक्कत ना हो, लेकिन छोटे मदारिस के सामने तो दिक्कत है, माली मसाइल। नहीं, अरे बोलने तो दीजिए। जी जी जी।
अरे यही तो मैं कह रहा हूँ आपको, मैं मिल्लत की बात कर रहा हूँ। मिल्लत के पास फंड्स की कमी नहीं है। मिल्लत को अगर प्रॉपरली ऑर्गेनाइज किया जाएगा तो छोटे मदारिस को फंड्स की अवेलेबिलिटी की जा सकती है। लेकिन मैं पहले आपसे जो अर्ज कर रहा था वो अर्ज कर दूं कि जो टेक्स्ट बुक पढ़ाई जाती हैं उर्दू में और अरबी में, उसको डिजिटाइज करना हमारा आपका काम है। हम सब लोग जो यहाँ जो बैठे हुए हैं, हम सब लोगों को मिल करके टेक्स्ट बुक जो उर्दू में और अरबी में है उसे डिजिटाइज करना है। दूसरी बात मैंने आपसे ये अर्ज की थी कि एक इंटरैक्टिव वेबसाइट मदारिस की आपस की होनी चाहिए, तफाउली वेबसाइट उर्दू में और अंग्रेजी में जी। और क्योंकि साइबर स्पेस और सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट और ऑटोमेशन इसी का ज़माना है, तो और मदारिस को मिल करके एक बैनुल मदारिस ताउन सिंडिकेट बनाना चाहिए। बिल्कुल, एक सिंडिकेट मदरसों का होना चाहिए ताकि आपस में बाहमी ताउन के जरिए मरकजी और सूबाई हुकूमत और मिल्लत से राब्ते के का मुत्तहदा लाहे अमल पैदा किया जा सके। तो ये अगर मदारिस ये लोग मिल करके ये काम इतना कर लेंगे तो मिल्लत के पास अल्हम्दुलिल्लाह रिसोर्सेज की कमी नहीं है। हम और आप मिल करके मिल्लत के रिसोर्सेज को मोबिलाइज करके और जो छोटे मदारिस हैं, मकतब हैं, उन तक भी ताउन पहुंचाया जा सकता है। बिल्कुल, इसमें हमें आपको एक्टिवेट होना पड़ेगा, ऐसी कोई खास बात नहीं है। ये बिल्कुल जाहिर सी बात है कि मसाइल है, लेकिन इस मसाइल का हल जब भी निकलेगा जब सभी मिलकर बैठेंगे, और मिलकर जब बैठेंगे तो कोई ना कोई मसले का हल जरूर निकल आएगा। बहुत बहुत शुक्रिया जफर महमूद साहब, मौलाना सैयद सलमान हुसैनी नदवी साहब, के रहमान खान साहब, पीए इनामदार साहब और मुफ्ती उमर आबदीन साहब, सभी का बहुत बहुत शुक्रिया प्राइम डिबेट में जुड़ने के लिए और अपना कीमती वक्त देने के लिए। आदाब। This show is co-powered